यानी मसाइल का शिकार है। तो इसलिए ये एक वेलकम डिसीजन है। इसके अलावा जो अहम आज हमने डिसीजन लिया है वो इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन के हवाले से है। इन्वायरमेंटल आपको मालूम है ये एक लॉ है, बहुत से हमारे इन्वायरमेंट के इश्यूज़ हैं। एक तो जनरल हमारे इन्वायरमेंट के इश्यूज़ हैं, दूसरे पार्टिकुलर शहरों में हमारे इन्वायरमेंट के इश्यूज़ हैं। तो उनके हवाले से मजिस्ट्रियल पावर्स जो हैं वो एक सिटिंग जज को दिए गए हैं, ताकि अगर इंतज़ामी लिहाज से मसले हल नहीं होते तो मजिस्ट्रियल पावर के तौर पे वो जज एक्ट करे और इन्वायरमेंटल इश्यूज़ को जो डिस्प्यूट मैकेनिज़म्स हैं वो हल करें। तो ये भी एक तरीका था कि हम हर वक्त अपने जो ऑफिसर्स हैं उनसे शिकायत करते हैं कि यानी एडमिनिस्ट्रेटिव प्यूनिटिव मेजर्स लिए गए। तो अब एक जज को इन्वॉल्व करके हम चाहते हैं कि इन्वायरमेंटल इश्यूज़ हैं वो फ़ौरन एड्रेस हों, जो कंप्लेंट्स हो लोगों को वो एड्रेस हों। तो ये एक स्ट्रीम लाइन की कोशिश की गई है। लेकिन बलूचिस्तान में इन्वायरमेंट एक संजीदा मसला है। पूरे बलूचिस्तान में आपको मालूम है कि पानी का एक सीरियस इशू है इस वक्त जो हमारे पश्तूनी इलाकों में है। वो सिर्फ मैं आपके अवेयरनेस के लिए कह रहा हूँ, फ्लैग कर रहा हूँ। जो सेब हम उगाते हैं उसमें 10 गुना ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। हमने वो जो ड्राई फ्रूट्स थे, आलमंड्स थे, उनको छोड़ दिया है। इसी तरह जो बलोच इलाके हैं, प्याज जो ऑनियन है वो भी पानी कंज्यूमिंग है। यानी 10-12-15% उनको पानी गुना ज़्यादा पानी चाहिए। तो ये एक इन्वायरमेंटल चैलेंज है कि हम किस तरह उन क्रॉप्स की तरफ जाएं जहाँ पे आपकी पानी का इस्तेमाल कम हो। तो ओवरऑल बलूचिस्तान सबसे ज़्यादा इन्वायरमेंट से मुतासर हो रहा है। अगर पाकिस्तान मुतासर हो रहा है तो बलूचिस्तान सबसे ज़्यादा मुतासर हो रहा है। तो इसके लिए तमाम स्टेक होल्डर्स की एक पॉलिसी की ज़रूरत है जो हमने आइंदा जाके इसको इंगेज करके लेनी है। और बाकी आई विल ओपन द फ्लोर फॉर क्वेश्चंस प्लीज। पानी की आपने बात की है, आप ये बताएं 100 डैम का यहाँ एक मंसूबा बना था, वो कहाँ तक पहुँचा और अगर नहीं पहुँचा तो उसकी क्या वजह है, क्या उस पर इंक्वायरी हुई? ये बहुत अच्छा सवाल है कि माजी में बहुत पैसे आए। आपको मालूम है पीएसटीपी में पैसे रखे गए थे, डैम्स बने थे। डैम्स फिर पानी बारिशों की वजह से जो बने थे उनके हालात आपके सामने है। इसमें बहुत से एलिगेशंस है करप्शन के। लेकिन ये कि हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि अब हम इंक्वायरी में जाएं। लेकिन सीरियस पानी का इशू है। इस हवाले से हमें एक फ़ौरन थिंकिंग करनी है कि किस तरीके से हम इस मसले को एड्रेस करें ताकि कंस्टेंट के तौर पे एक ऐसी पॉलिसी बना सके कि आइंदा गवर्नमेंट भी उसको कंटिन्यू कर सके। बलूचिस्तान में माजी में पीएसटीपी में जो कुछ हुआ सब आपके सामने है। लेकिन ये हमारे पूरे सूबे का, हमारे फ्यूचर का, हमारी आइंदा नस्ल का इशू है कि ये हम सबको स्टेक होल्डर्स को हल करना है। तो ये आपने बजा फरमाया और मैं आपसे सहमत हूँ कि ये एक ऐसा मसला है जो हम एड्रेस अभी तक नहीं कर पाए। अच्छा जान साहब, पश्चिमी शाखों का आपने जिक्र किया, ये मंसूबा 2015 में मुकम्मल होना था, 2018 में मुकम्मल हुआ और ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक 25 करोड़ से ज़्यादा इसकी करप्शन हुई है। इसको फाल करने के लिए एक कमेटी बनाई गई, लेकिन जो करप्शन कर चुके हैं, जिन्होंने इस पर दखल किया और ताकीद की, उनके खिलाफ क्यों कार्रवाई कर रहे हैं? देखिए ये एक संजीदा सवाल है जो आपने किया है। इश्यूज़ इसमें बहुत ज़्यादा हैं। आप कौन से डिपार्टमेंट की बात कर रहे हैं जिसमें इंक्वायरी की ज़रूरत नहीं है? आप किस पीएसटीपी की बात कर रहे हैं जिसमें इस तरह इश्यूज़ सीरियस इल्ज़ामात नहीं लगाए गए हैं? तो ये सारे सवालात हैं। लेकिन हम बीइंग केयरटेकर गवर्नमेंट हमने इमीडिएट इंटरवेंशंस करना है कि जो मसाइल पड़े हुए हैं उसका एक इमीडिएट हल निकालें ताकि आइंदा गवर्नमेंट को हम कोई चीज़ हैंड ओवर कर सकें। तो इसलिए हमारे पास जो इमीडिएट रिस्पांस है वो इम्पॉर्टेंट है, ना कि हम इनमें पढ़ें कि माजी में क्या हुआ। बहुत कुछ हुआ लेकिन हमारे पास इस वक्त जो एजेंडा है वो हमारे सामने है कि हम क्रिटिकली इंटरवीन करें और इनका कोई सजवाब निकालें ताकि ये मसला आइंदा हुकूमत के गले ना पड़े। अच्छा मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि ट्रॉमा सेंटर जो है मैं बिल्कुल बरमला कह सकता हूं कि मैंने उसको विज़िट किया है, कई दफ़ा विज़िट किया। अगर कोई सेंटर, अगर कोई जो मेरी मालूमात के मुताबिक काम कर रहा है वो ट्रॉमा सेंटर है सिविल हॉस्पिटल में। यकीनन हमारे इश्यूज़ हैं, मेडिसिन के इश्यूज़ हैं, बाकी सारे इश्यूज़ हैं। लेकिन अगर एक ऑलरेडी एक हॉस्पिटल, एक वार्ड अच्छा काम कर रहा है तो उसको हम महरूम नहीं कर सकते हैं कि हम सरकारी अगर एक डिपार्टमेंट काम नहीं कर रहा उनके साथ कंपेयर करें। अगर प्राइवेट सेक्टर में एक काम हो रहा है तो हमें अप्रिशिएट करना चाहिए और उनके साथ बलूचिस्तान गवर्नमेंट की एक MOU भी साइन है, हमारे उनके साथ एग्रीमेंट है, क्योंकि उनकी क्वालिटी परफॉर्मेंस की वजह से ये हो रहा है। वरना आपको मालूम है कि
اور بھی ہاسپٹلز ہیں، لیکن گورنمنٹ نے یہ کبھی بھی نہیں سوچا کہ ان کے ساتھ ہم پارٹنرشپ میں جائیں اور ان کو سبسڈائز کریں یا ان کے ساتھ جو بھی وہ کر سکتے ہیں. لیکن آج اس بات کا بھی اعادہ کیا گیا کہ اس وارڈ کو اتنا یعنی فنکشنل بنایا جائے ریونیو کے اعتبار سے کہ وہ اور ریونیو جنریشنز کے ایونیوز کو بھی ایکسپلور کریں، صرف گورنمنٹ کے لیے نہ بیٹھیں. جان صاحب، آپ نے سیلاب زلزلہ کے حوالے سے جو پیکیج ہے اس پہ بات کی، اس پہ ایک تو معاملہ کورٹ میں بھی ہے کہ کون اس کو کس طرح خرچ کرے. اس حوالے سے کیبنٹ میں کیا ہوا؟ اور دوسری بات یہ کہ صوبے کی مالی حالت جو پچھلی گورنمنٹ تھی وہ آخر تک بولتی رہی کہ مالی حالت ٹھیک نہیں ہے اور ہمارے جو کچھ ڈیوز ہیں وفاق میں وہ اب تک نہیں ملے. تو مالی حوالے سے کیا پوزیشن ہے صوبے کی، اور جو ڈیوز وفاق پر تھے وہ ملے ہیں یا نہیں ملے؟ اچھا، پہلی بات یہ کہ اس وقت جو ہماری ٹاپ موسٹ پرائرٹی ہے گورننس کے اعتبار سے ہیلتھ، ایجوکیشن اور پانی. ہم تمام پیسے جو ہمارے پاس ہیں وہ ہم ان 3 سیکٹرز میں ڈال رہے ہیں اور اس کی تقریباً والیوم 30 ارب ہے. ہم نے اس کو ہر ایک پیسے کو ہم نے خرچ کرنا ہے اور یہ 3 ایریاز ہیں ہم ان پہ فوکس ہیں. دوسری بات یہ کہ مرکز کے ساتھ شکایتیں یہ ماضی میں سیاسی ایک مائنڈ سیٹ کا حصہ رہے ہیں، لیکن ہم ایک ایسے پرائم منسٹر سے ہر وقت مل سکتے ہیں، ایشوز ریز کر سکتے ہیں جو خود بلوچستان کا ہے، جن کا ویژن ہے بلوچستان کو ترقی دینا، جو خود یہاں پہ پہلے پرائم منسٹر جو 3 دفعہ یہاں پہ بیٹھ کے بلوچستان کی ایشوز انہوں نے ایڈریس کیے ہیں، چاہے وہ کمیونیکیشن کا ہے، چاہے وہ کوئٹہ پیکیج ہے. تو اس حوالے سے بھی ہم بڑے پر امید ہے کہ بلوچستان میں سیلاب زدگان کا مسئلہ اگر حل ہو سکتا ہے تو وہ اس پرائم منسٹر کی لیڈرشپ میں ہوگا. آخری سوال یا لاسٹ 2 پلیز. 100% کا جو اعلان وزیر اعظم نے کیا تھا وہ کب تک کھلے گا؟ گلوبل صحت کارڈ کب تک نیگوشیٹ ہوگا؟ جو 100 بسیز ہیں وہ کمیٹڈ ہیں انشاءاللہ. جیسے ہی پرائم منسٹر آتے ہیں اس حوالے سے بھی ہمارے چیف منسٹر صاحب اس کو ریز کریں گے. تو مجھے امید ہے کہ یہ ہفتوں کی بات ہے کہ یہ مسئلہ ہمارا کوئٹہ والا ٹرانسپورٹ کا حل ہو جائے گا انشاءاللہ. جہاں تک سیلاب متاثرین کو اکموڈیٹ کرنا ایک الگ سبجیکٹ ہے. لاسٹ کوشچن ہے پلیز. فیڈرل سے اگر کچھ فنڈز آئیں گے تو اکموڈیٹ ہوں گے، وہ الگ چیز ہے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو یہاں پہ کوئٹہ کے نوائی علاقے ناوڈک وغیرہ دیکھتے ہیں کہ جو پول ڈسکو کی ذمہ داری ہے، یا اگر سڑکوں کی بات کرتے ہیں سینئر گورنمنٹ کے جو آرگنائزیشنز ہیں یا ادارے ہیں وہ اب تک جو بہتر انداز میں کام نہیں کر رہے. کوئی تو اکموڈیشن الگ بات ہے، وہ الگ شفٹ رہے ہیں. تو اس پر اچھا، یہ میں صرف ایک بات فلیگ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے کوشش کی ہے کہ ماضی کی طرح تجربے نہ کریں. 3 جو کرٹیکل ایریاز ہیں ان کو ہم نے لیا، تمام فنڈز ہم نے کوشش کی ان کو ڈائیورٹ کریں. حتیٰ کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے گوادر میں سیف سٹی کا پروجیکٹ کے 7 ارب فنڈنگ تھا، وہ بھی ہم نے ہولڈ کر کے اسی مد میں ہیلتھ، ایجوکیشن اور پانی میں ہم نے یعنی لگانے کے لیے کمیٹڈ گورنمنٹ نے فیصلہ کیا ہے. تو جو بھی وائٹ ایلیفینٹس ہیں ہم ان کو اس وقت نہیں اس میں جانا چاہتے ہیں. اس لیے اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نالیاں بنا رہے ہیں، سڑکیں بنا رہے ہیں، ہم اس وقت ہمارے لیے صرف پانی، ہیلتھ اور ایجوکیشن ہے، نہ نالی ہے، نہ سڑکیں ہیں، نہ کمیشن ہے، خدا نخواستہ. تھینک یو جی. آپ نے وزیر اعظم صاحب کی بات کی، وزیر اعظم صاحب یہاں تشریف لائے لیکن انہوں نے بلوچستان کے میڈیا سے ملنے تک گوارا نہیں کیا. امن و امان کے حوالے سے آپ بتائیں، گزشتہ روز بھی ایک لیویز اہلکار کو